सोशल मीडिया के ऊपर आपको धमकियां दी जा रही है, सर वो कहते हैं ऐसी की तैसी अगर मुलाकात हम करवा दें क्या कहेंगे सर? ये उनकी तरफ से मुनीर फारूक साहब ने ये एक स्टेटमेंट किया। वो तो एक एंकर है। मैं भी बता दूं साहब, आपको मिलने नहीं दिया गया, आज एक मरतबा फिर रोक लिया गया पंजाब पुलिस की जानब से रास्ता, क्या कहेंगे आप? आप हाई कोर्ट का ऑर्डर लेकर आते हैं, लेकिन फिर भी जो एक पुलिस का SHO है वो आपको रोक लेता है। एक वज़ीर आला को 4.5 करोड़ लोगों के नुमाइंदे पर रोक लिया जाता है, क्यों? यही तो मैं कह रहा हूँ कि हमारी कमजोरी नहीं है, ये अदलिया की बेबसी है, वो अपने अहकामात नहीं मनवा पा रही। हकीकी आज़ादी की जदोजहद यही है कि हम अदलिया को आज़ाद करें, आज़ाद अदलिया की बहाली करें, आज़ाद मीडिया की बहाली करें, पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती हो। हमारी जदोजहद ही सारी इसके लिए है। अगर फ़र्ज़ करें हम मुसलसल जो है आईन और कानून की बात कर रहे हैं, जो आईनी रस्ते हैं, जो कानूनी रस्ते हैं वो हम अपना रहे हैं, और फिर भी हमें दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है, तो फिर जो है हम अपना लाइन आगे नहीं तो साहब यहाँ साफ ही कोर्ट करते हैं कि नहीं मिलने दिया जाएगा, जब मिलने दिया जाएगा, और फिर एक तासुर ये था कि आपकी कोर्ट कमांडर से मुलाकात हुई, उसके बाद आपको मिलने दिया जाएगा। सर ये आपने ये अलामिया जो है वो CM हाउस से क्यों नहीं जारी किया गया जो मुलाकात हुई थी आपकी? जो जी एक बात ये है कि वज़ीर आला सिंध की मुझे मुबारकबाद की कॉल आई है, गवर्नर सिंध की आई है, वज़ीर आला बलूचिस्तान की आई हैं, और मुझे बहुत से लोग जो हैं मेरे ऑफिस आए हैं और उन्होंने मुबारकबाद दी है। अब मुझे ये नहीं पता था कि हर बंदे का प्रेस रिलीज जारी करना पड़ता है, और प्रेस रिलीज CM साहब वज़ीर आला पंजाब की तरफ से हम पर गंदम बरती गई है। CM साहब नहीं, अच्छा मुझे ये बताएं कि आपको कहा गया था कि पूछ के बताता हूँ, क्या अभी तक आपको जवाब मिला या नहीं मिला? अभी तक नहीं मिला। मैंने कहा कि गंदम हम पर बंद की गई है KP के अवाम पर, और इसकी वजह से जो है वहाँ पर आटे की महंगाई आई है। जहाँ तक खान साहब के साथ खान साहब की मुलाकातों का ताल्लुक है, इस पे हमने पिटीशन पहले दी थी, हाई कोर्ट का ऑर्डर हमारे पास है। अक्टूबर 2023 से ये मुलाकातें हो रही थी, फिर जब मुलाकातें बंद की गई कि सियासी बात नहीं कर सकती, हमने उसको चैलेंज किया था, हमारा SOP साइन हुआ, फिर 3 मेंबर बेंच ने मार्च 2025 में फैसला कर दिया, फिर जुलाई में इसका फैसला हुआ, अभी भी कोर्ट ने ऑर्डर किया है। हम उस वक्त तक यहाँ आते रहेंगे जब तक खान साहब के साथ मुलाकात नहीं हो सकती, और मुलाकात इंशाअल्लाह ताला होगी। हम अदालतों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप अपने ऑर्डर को इम्प्लीमेंट कराएं और ये मुलाकात इंश्योर कराएं। मुलाकात हमारा हक है। खान साहब एक बहुत बड़े पार्टी के लीडर है, रहनुमा है, इसके अलावा कि वो साबिक वज़ीर आज़म है, लेकिन मैं बारहा कह चुका हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में 23 लाख केसेस पेंडिंग है, उसमें 8,14,000 केसेस क्रिमिनल है। वो 8,14,000 में से 2,70,000 केसेस पंजाब में क्रिमिनल पेंडिंग है। हम कहते हैं हमारे केस को इसी तरह ट्रीट करें जिस तरीके से आप 2,70,000 और केसेस को कर रहे हैं, बावजूद इसके कि खान साहब बड़े पार्टी के रहबर और रहनुमा और चेयरमैन है, और इनकी एक पार्टी एक सूबे में हुकूमत है, बाकी में हमारे पास मेजॉरिटी, हमारा मैंडेट चोरी हुआ, लेकिन इसके बावजूद हमें इश्तिहाल कोई नहीं दे सकता कि हम नहीं आएंगे। क्या होगा? हम उस वक्त तक यहाँ आएंगे, रहेंगे इंशाअल्लाह ताला जब तक मुलाकात नहीं। और हर काबीना के हवाले से अगर आज आपकी मुलाकात नहीं करवाई जाती तो काबीना के हवाले से आप बनाने जा रहे हैं कोई छोटी काबीना? देखे आईन में काबीना के लिए कोई टाइमलाइन दिया ही नहीं गया। उसमें जो है 2-3 केसेस की जजमेंट्स हैं, मुस्तफ़ा इम्पैक्स हैं, नवाज शरीफ केस हैं, एहतजाज एहसन का केस है। तो हम देख रहे हैं, चाहिए तो ये कि मैं एक अवामी ताकत से आया हुआ एक अवामी वज़ीर आला हूँ, और मैं पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन, पाकिस्तान के सबसे कबूल तरीन साबका वज़ीर आज़म ताहयात चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसका नामज़द करदा और अभी जो है मुंतखब करदा वज़ीर आला हूँ।
تو چاہیے کہ وہ مجھے ملنے دے تاکہ میں پالیسی گائیڈ لائن لوں, اس کے بعد ہی کچھ ہو. اگر یہ بضد ہیں کہ مطلب دیکھیں یہ غلط بات ہے. آپ یہ سوال کریں کہ مجھے ملنے کیوں نہیں دیا جا رہا, یہ نہ کہیں اگر ملنے نہیں دیا گیا. آپ لوگوں سے سوال کریں کہ ایک بندہ جو ہے وہ آئین اور قانون کو نہیں مان رہا, یہاں پر جو ہے آئین کی اور قانون کی بالادستی نہیں ہو رہی, ڈنڈے سے سارے فیصلے کیے جا رہے ہیں, ان سے آپ سوال کریں کہ کیوں ملنے نہیں دیا جا رہا. کور کمانڈر صاحب جو ہیں وہ مبارکباد کے لیے آئے تھے, وہ میں آلریڈی کہہ چکا ہوں. سی ایم صاحب نومبر میں دما دم مست قلندر کی کال دیں گے آپ؟ جی جب بھی لیڈر کی طرف سے قائد تحریک امام انقلاب جناب عمران خان صاحب کی طرف سے جب بھی کال آئی, چاہے نومبر ہو, دسمبر ہو, نومبر سے پہلے ہو, 1 دن کے نوٹس پہ ہو, 10 دن کے نوٹس پہ ہو, ہم بالکل تیار ہیں. آپ نے یہ کہا تھا کہ آپ اپنا مقدمہ لے کے عوام کے پاس جائیں گے. جو میگا اسکینڈل ہے صوبے کے کرپشن کے حوالے سے, وہ کیا وجہ ہے کہ وہ اس کی انکوائری جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتی اور بار بار جو ہے وہ انکوائری شروع ہونے کے بعد بند ہو جاتی ہے؟ یہ انشاءاللہ جب کیبنٹ بناؤں گا تو اس کا جواب دوں گا انشاءاللہ. آپ نے کہا تھا آپ مقدمہ لے کے عوام کے پاس جائیں گے, 3 جلسے آپ نے کیے, تو 3 جلسے کرنے کے بعد کیا آپ دوبارہ سے جلسہ کریں گے یا دوبارہ سے کنٹمپٹ آف کورٹ کر رہے ہیں کیونکہ 3 ججز کی حکم عدولی ہوئی ہے. کنٹمپٹ آف کورٹ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لگاتے ہیں کہ نہیں, تو یہ عوامی رابطہ جو ہے یہ شروع ہو چکا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی جائے گا. جب سپریم کورٹ گئے, سپریم کورٹ جانے کی کیا وجہ تھی؟ سپریم کورٹ میں چونکہ ہمارے لیڈر ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب کے کیسز نہیں لگ رہے, تو ہم جو ہیں اپنی عدلیہ کو, اپنے معزز جج صاحبان کو یہ پیغام دے رہے تھے کہ آپ کے ساتھ عوام کھڑی ہیں, آپ کے ساتھ ہمارے سارے وکلاء کھڑے ہیں, تو آپ برائے مہربانی آئین اور قانون کی بالادستی قائم کریں, ملک میں انصاف فراہم کریں, کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ جس دن انصاف ہوگا تو عمران خان صاحب آدھے گھنٹے میں جیل سے باہر ہوں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ انصاف نہیں ہو رہا, صرف فیصلے ہو رہے ہیں اور وہ کسی کی حمایت پر. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ جو ہے سپریم کورٹ کے ججز باقاعدہ لیٹر لکھ چکے ہیں کہ ہمارے جو ہے فیصلوں میں مداخلت ہو رہی ہے. تو ہم ججز کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت ہے اور طاقت کا سرچشمہ جمہوریت میں جو ہے وہ عوام ہوتا ہے. عوام بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہیں, وکلاء بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. برائے مہربانی آپ عوام میں آئیں, جو مداخلت کریں ان کا نام لیں, عوام اور وکلاء آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. جی اگر فرض کریں میں اندر جیل میں اپنے لیڈر اپنے قائد جناب عمران خان صاحب سے نہیں ملا, تو میرے علاوہ بھی جو ہے وہ بات باہر آ سکتی ہیں. اور اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ مطلب اس پر عمل درآمد نہیں ہوگا تو یہ اس کی غلط سوچ ہے. جو لیڈر اور قائد کی طرف سے انسٹرکشن آئے گی اس پر جو ہے منوانا عمل ہوگا. اور والے دن آپ کی ملاقات ہو جائے گی, تو کیا کوئی وفاقی وزیر یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ آپ کی ملاقات کل ہونی تھی, تو اس طرح کا کوئی کیا ان کے پاس کیا انفارمیشن تھی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, وہ ان کی طرف سے وہی بولا جاتا ہے جو ان کو ہدایت ملتی ہے, جو واٹس ایپ پر میسیجز آتے ہیں, اور میرے ساتھ جو ہے اس حوالے سے کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا. سہیل حفیظی صاحب, آپ کو پیغامات تو مل ہی رہے ہوں گے خان صاحب کے, بیشتر گور صاحب بھی ہیں, تو اس میں آپ کو کابینہ تشکیل دینے میں پھر کیا مسئلہ ہے جب پیغامات آپ تک پہنچ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, اس میں کیا کپاہت ہے کہ میں ان سے ملوں؟ میں ایک آئینی اور قانونی اور عوامی مینڈیٹ سے آیا ہوا وزیر اعلیٰ ہوں. سوال آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ مجھے کیوں ملنے نہیں دیا جا رہا. باقی سوال کور کمانڈر سے ملاقات آپ کی خواہش پہ ہوئی تھی یا ان کی؟ میری خواہش صرف میرے لیڈر سے ملاقات کی ہے, باقی کسی سے. سہیل صاحب آپ کو کیوں ڈیوٹی ہے صاحب.